अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी ईवान सदर इस्लामाबाद से हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ पे अवार्ड सेरेमनी होगी। वो बच्चे जिन्होंने पाकिस्तान के मुख्तलिफ बोर्ड्स में आला पोजीशन हासिल की, आज उनकी मेहनत का सिला उन्हें मिलेगा अवार्ड की शक्ल में। सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब ये अवार्ड देंगे उनको। यहाँ पे तकरीब में वफाकी वज़ीर शफकत महमूद साहब भी होंगे और पार्लिमानी सेक्रेटरी भी। वालदैन के लिए, स्टूडेंट के लिए ये बड़ा खुशी का मकाम है कि वो पूरा साल जब मेहनत करते हैं और बोर्ड में टॉप करते हैं तो वो ना सिर्फ अपने इदारे के लिए, अपने स्कूल कॉलेज के लिए, अपने ज़िला के लिए, बल्कि पाकिस्तान के लिए फ़ख्र होते हैं। और यही तकरीब आज हम कवर करेंगे। हमारी कोशिश होगी कि तमाम स्टूडेंट से, उनके वालदैन से बात करें कि वो इस खुशगवार मौका पर, इस हसीन मौका पर अपने ख्यालात का इजहार किस तरह करते हैं। आइए नाज़रीन, चलते हैं स्टूडेंट की तरफ। शुक्रगुजार हूँ अल्लाह की ज़ात का जिसके फ़ज़ल से यहाँ तक आया हूँ। वालिदैन की दुआएं हैं, उसातिज़ा इकराम की रहनुमाई, उनकी मोहब्बत, उनकी अपनाइत है, दोस्तों की बहुत सपोर्ट है, रिश्तेदारों अहबाब के, उन सब की, उनका जो हौसला अफजाई थी, और उसके बाद ये मोनोग्राम, ये इदारा, बस इसके बलबूते पे हैं जो है। और ख्वाहिश बस ये है कि अब तक अल्लाह की ज़ात ने इतना अच्छा सिलसिला रखा है तो बाद अज़ां भी इस वतन अज़ीज़ के लिए, इन लोगों के लिए कुछ किया जाए, अपने होने का हक अदा किया जाए। मैंने एफ एस सी में 1083 मार्क्स लेके पूरे पंजाब में पहली पोजीशन हासिल की थी और मेरा ताल्लुक डी जी खान बोर्ड से है। फ्यूचर में रब जिदनी इल्मा को आपने ख़ुद भी फैलाना है, क्या कहें? बिल्कुल सर, जब आपको अल्लाह ताला कोई मकाम अता फरमाते हैं तो आपका हक बनता है कि आप उस मकाम को एक मज़ीद आला मकाम पे अपने आप को ले जाएं, कि उस स्टेज पे ठहर ना जाएं बल्कि उससे आगे प्रोसीड करें। तो मेरे भी एम्स यही हैं कि इस जो डेस्टिनेशन तक मैं आया हूँ, इस डेस्टिनेशन को यहाँ पर स्टॉप ना करूँ, इससे आगे बढ़ूँ और अपने मुल्क के लिए और अपने इलाके के लिए बिलखसूस कुछ करूँ। मैं यही कहना चाहूँगा कि दूर बैठा कोई तो दुआएँ देता है, मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता है। हमें नहीं मालूम होता कि हम यहाँ हैं तो हमारे लिए घर में कौन कौन दुआ कर रहे हैं और किस किस की दुआओं से हमें यह मकाम मिलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सो अल्हम्दुलिल्लाह, ये सब हमारे पेरेंट्स की दुआएं, और हम स्पेशली यहाँ प्रेसिडेंट हाउस में और इनकी कमेटी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जिन्होंने हमें एक्नॉलेज किया और इस तरह पब्लिश किया। थैंक यू सो मच। आपने अवार्ड लिया, पोजीशन ली, कैसा लगा? बेसिकली व्हाट अ स्टूडेंट नीड्स इज़ रिकग्निशन, जो हमें यहाँ पर बहुत अच्छे से मिली है। बहुत एक ऑनर की बात है कि हम प्रेसिडेंसी में आए, और आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू मेनी मोर। एक वालिद के लिए बड़ी खुशी की बात होती है जब उसका बच्चा ऐसी पोजीशन लेता है, क्या तासरात? मेरे बच्चे माशाल्लाह से, मेरी चार बेटियाँ हैं और माशाल्लाह दो ने टॉप किया है, इससे एक जो है उसने एक नंबर कम लिया है, और थ्रू आल ये पहली क्लास से लेके एफ एस सी तक टॉपर रही हैं। ये उस मालिक का बड़ा करम है, एहसान उस मालिक का, कि आज मेरे बच्चों ने मुझे यहाँ तक मुझे लेकर आए और इंशाल्लाह आगे भी लेके जाएं। नाज़रीन, मेरे साथ हैं डॉक्टर गुलाम अली मलाह साहब। सर, बहुत जो है एक इज़्ज़त का मकाम होता है जब किसी इदारे के सरबराह के बच्चे जो हैं वो इस तरह पोजीशन ले, क्या कहें? सर, आज खुशी की इंतहा, बहुत खुशी का दिन है मेरे लिए, मेरी मिनिस्ट्री के लिए, बच्चों के लिए, पेरेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए, और उन तमाम इदारों के लिए जिन इदारों से ये बच्चे पढ़ के यहाँ पहुँचे हैं। आज उनके लिए बड़ा एहसास है कि उन्होंने अपने अपने बोर्ड्स में, यानी जहाँ लाखों बच्चे अपीयर होते हैं, उनमें से सिलेक्ट होकर पोजीशन ली है, और जाहिर है जितनी बड़ी पोजीशन ली है उतना ही उनको रिकग्निशन देनी चाहिए, इसलिए हमने उनको प्रेजिडेंसी में बुलाया आज। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि फ़र्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ये प्रोग्राम हो रहा है यहाँ, कभी भी टॉपर्स को इस तरीके से रिकग्निशन नहीं मिली, जो कि शफकत महमूद साहब के सुपरविजन में एक मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने आईबीसीसी के ज़रिए प्रोग्राम किया है, और इंशाल्लाह मिनिस्टर साहब की डायरेक्शन पे इस तरह के प्रोग्राम हम हर साल करते रहेंगे इंशाल्लाह। एक स्टूडेंट जो पोजीशन होल्डर होता है उसकी बड़ी एक वर्थ होती है, मैसेज क्या होगा आपका, क्योंकि 2 करोड़ बच्चे अभी तक स्कूलों में? एक्चुअली हमारे पास पिछले साल कोविड की सिचुएशन थी जिसकी वजह से ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत सफ़र किया, लेकिन मेरा मैसेज उन 2 करोड़ बच्चों के लिए है कि पढ़ाई के लिए कुछ भी नहीं छोड़ा जा सकता और पढ़ना ज़रूरी है। मैडम, इस तरह की जब तकरीब होती है वो बच्चे जो पोजीशन होल्डर होते हैं उनको तकवीत मिलती है, इस तरह की तकरीबात
ایوان صدر پہ ہونی چاہیے. جی بالکل ایبسلیوٹلی. یہ بچے جو ہیں یہ ہمارے ملک کا سرمایہ ہیں, اتنی محنت کے کرتے ہیں اسکولوں میں, ان کے ماں باپ ان کے ساتھ اتنا ان کو سپورٹ کرتے ہیں سارے سال کی, کیا آئی تھنک پچھلے 10-12 سال کی محنت ہوتی ہے. اور سب سے امپورٹنٹ یہی ہے کہ ان کو ہم آنر کریں. اینڈ حکومت پاکستان نے بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے کہ تمام بورڈز کے ٹاپرز ملک کے ہر کونے سے, ہمارا جیسے کیمبرج اسیسمنٹ کا بھی فورن ایگزامینیشنس جو کہ پاکستان کا حصہ رہے ہیں جب سے پاکستان بنا ہے اس سے بھی پرانے عرصے سے, تو بلایا ہے. اینڈ آئی ایم ریئلی گریٹفل کہ انہوں نے اتنا زیادہ بچوں کو انکریج کیا ہے. اینڈ وش دیم آل دا بیسٹ. ناظرین, آترا خالد سرگودا بورڈ سے ہیں, اور جب بچہ ٹاپ کرتا ہے نہ صرف والدین کے لیے, اسکول کے لیے وہ فخر کا مقام ہوتا ہے بلکہ پورے ملک جو ہے اس پہ فخر کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج ہم ان کا انٹرویو کر رہے ہیں. کیا کہیں گے, اس کامیابی کے پیچھے کون تھا؟ میرے فادر کی سپورٹ اور میری جو مدر کی دعائیں اس کے پیچھے, اور فیملی نے بہت سپورٹ کیا جس کی وجہ سے میں آج اس مقام پہ پہنچی ہوں. خاص چیز ہوتی ہے کہ یہ عام بچے لاکھوں کی تعداد میں ہوتے ہیں, وہ بہت پیچھے رہ جاتے ہیں, آپ بہت نمبر لے لیتے ہیں. کتنے نمبر لیے؟ میرے 1068 مارکس ہیں پری میڈیکل میں. تو اس کے پیچھے یہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ محنت کسی کی ضائع نہیں کرتا, جو کوشش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اجر اس کا پھل دیتا ہے. تعلیم تو سب کا حق ہے, حضور کا فرمان ہے, حدیث ہے کہ علم حاصل کرو. جو بچے ابھی تک اسکولوں میں نہیں ہیں, 2 کروڑ بچے ہیں, ان کو بھی تو آنا چاہیے. تو یہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ پیرنٹس کی سپورٹ ہونی چاہیے تبھی بندہ آگے بڑھتا ہے. تو پیرنٹس کی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے, ایسے کیریئر کاؤنسلنگ جو ہے سیمینارز یا ایسے ارینج کروانے چاہیے جس میں پیرنٹس کو بلایا جائے, اور تاکہ وہ بچوں کو سپورٹ کریں پڑھنے کے. شاہ لطیف یونیورسٹی کے وائس چانسلر میرے ساتھ ہیں. سر, اس طرح کی تقریب جس طرح آج ایوان صدر میں ہوئی, یہ اسٹوڈنٹ کو ایک قسم کا خراج تحسین ہے جنہوں نے محنت کی؟ سر بالکل خراج تحسین ہے, اور یہ سیریز ہونی چاہیے, ہر سال ہونی چاہیے, تاکہ بچوں کو پیغام جائے کہ جو بچہ محنت کرتا ہے اس کو اس کا پھل ملتا ہے اور اس کو آنر بھی ملتا ہے. اس طرح یہ سلسلہ چلنا چاہیے. پاکستان کے بچے بہت قابل ہیں اور بہت ٹیلنٹ رکھتے ہیں, ان کو صرف ضرورت ہے تربیت دینے کی. جو استاد تربیت دیتا ہے اس کے بعد اس طرح کی تقریبات میں ان کو انکریجمنٹ ملتی ہے اور وہ اپنا سلسلہ جاری رکھیں گے. اچھا سر, یہ وہ بچے ہیں جن کو موقع ملا, انہوں نے اپنی اہلیت ثابت کی, وہ بچے جو ابھی تک اسکولوں میں نہیں ہیں, 2 کروڑ سے زائد بچے, ان کا بھی تو حق بنتا ہے کہ ان کو اسکولوں میں لایا جائے. سر وہ اسی چیز کو دیکھ کے آئیں گے, یہی ایک انکریجمنٹ ہے, یہ ایک رستہ دیکھیں گے وہ لوگ, اور وہ بھی سوچیں گے کہ ہمیں اسکول میں جانا چاہیے, اور اس طرح کا اگر آنر ملتا ہے تو وائی وی آر بیہائنڈ دیم. تو اسی طرح کی تقریبات اور اس طرح کی انکریجمنٹ سے ہی وہ فائدہ اٹھائیں گے. ایبٹ آباد بورڈ کی نور الحرم میرے ساتھ ہے. نور, بتاؤ کہ آپ کو کیسے موقع ملا, کتنی محنت کی, دعاؤں نے کتنا رنگ دکھایا؟ السلام علیکم. میں سب سے پہلے, جیسے آپ سب مجھے دیکھ رہے ہیں, پریزیڈنٹ ہاؤس میں اپنی اچیومنٹ کا آنر لے رہی ہوں. تو الحمدللہ سب سے پہلے میں اپنی اچیومنٹ اللہ تعالیٰ کو کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میری محنت کا رنگ مجھے اس کا پھل دیا ہے. اور اس کے علاوہ اگر دنیا میں کسی کو اس کے ڈیڈیکیٹ میں کرتی ہوں اپنی محنت کو, تو وہ میرے پیرنٹس ہیں. ان کی مجھے اتنی سپورٹ ہے الحمدللہ کہ میں کہتی ہوں کہ اگر جو بچے اسکول, جیسے کہ ہمارے پریزیڈنٹ نے بھی کہا ہے اور منسٹر شفقت محمود سر نے بھی کہا ہے کہ 2 کروڑ بچے ایسے ہیں جو اسکول نہیں جا رہے, ان کی بیسک وجہ یہ ہے ان کے پیرنٹس ابھی اتنے ان کی کاؤنسلنگ نہیں ہے, یا پھر وہ اپنی ارننگ سورس کے لیے اپنے بچوں کو مطلب وہ ان کو ایز اے انکم سورس کرتے ہیں. تو میں یہی کہتی ہوں کہ پیرنٹس کی سپورٹ ہو تو آپ کہیں بھی پہنچ سکتے ہیں. اور مجھے میسج دیں اسٹوڈنٹ کے لیے جو آپ کو دیکھ رہے ہیں. اسٹوڈنٹ کے لیے یہی میں میسج دوں گی کہ آپ اپنے اسکلس کو, اپنے برین کو رائٹ ڈائریکشن میں یوز کریں, آپ اپنے کام کے لیے, اپنے پیشن کے لیے فوکس رہیں, اور جو آپ کا ڈریم ہے, ضروری نہیں ہے میڈیکل میں جانا, انجینئرنگ میں جانا, صرف یہی 2 فیلڈز ہیں, آپ جس اسکل کو بھی اچیو کرنا چاہتے ہیں, جس پیشن میں جانا چاہتے ہیں, آپ پورے فوکس رہیں, اپنے دل سے اس پہ کام کریں, اور انشاءاللہ آنر آپ کو اللہ تعالیٰ دیں گے. ناظرین, میرے ساتھ ہیں یوسف بلوچ صاحب, بلوچستان بورڈ کے چیئرمین ہیں. بلوچ صاحب, ہم دیکھتے ہیں کہ بلوچستان میں اسٹوڈنٹ کے لیے بھی بڑے مسائل ہیں کہ دور دراز علاقوں سے آتے ہیں, لیکن وہاں پہ جو ایسے اسٹوڈنٹ جو پوزیشن لیتے ہیں وہ تو بہت قابل احترام. بالکل, یہ تو ایک اچھا اقدام ہے IBCC کا, جنہوں نے ہمارے اسٹوڈنٹس کو
یہ موقع فراہم کی کہ وہ ایوان صدر آئے پہنچے یہاں پہ یہ نظارے دیکھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ مواقع ہونے چاہیے, اسپیشلی جو ہمارا پسماندہ صوبہ ہے, دور دراز علاقے ہیں, فیسلٹیز نہیں ہیں, ایجوکیشن بھی تھوڑا کمزور ہے. گورنمنٹ کے ہم اقدامات کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں, اسپیشلی صوبائی جو ہمارے منسٹر ہے سردار یار محمد رند صاحب, فیڈرل منسٹر شفقت محمود صاحب, ہمارے پریزیڈنٹ, ان کی دلچسپی کو. اور آج یہ نظارے دیکھ کے ہمیں انتہائی خوشی ہوئی کہ ہمارے جیسے پسماندہ صوبے کو بھی انہوں نے اچھی نمائندگی دی. آپ تمام میڈیا کے دوستوں کا, اسٹوڈنٹس کا, پیرنٹس کا اور چیئرمین صاحبان کا, آئی بی سی سی کا مشکور ہے کہ یہ پلیٹ فارم انہوں نے ہمیں پرووائڈ کی, تو بڑا اچھا اقدام ہے, اس کی ہم تعریف کرتے ہیں. آغا خان بورڈ سے فاطمہ اشفاق ہے میرے ساتھ. بڑی محنت کی آپ نے, رزلٹ مل گیا, تو جب اس طرح کی پوزیشن بھی آ جاتی ہے اس کے بعد اسٹوڈنٹ میں کریج بڑھتی ہے؟ جی بالکل. دیکھیں اس سے یہ پروو ہوتا ہے کہ ہماری محنت جو ہے وہ رنگ لا رہی ہے. اگر ہم یہ دیکھیں کہ ہم محنت کر رہے ہیں اور اس کا کوئی ہمیں صلہ نہیں مل رہا ہے, تو آبویسلی ڈسکریج ہو جاتا ہے بندہ اور پیچھے کی جانب جانے لگتا ہے. لیکن اگر اس طرح کے ایونٹس ہوتے رہیں گے تو باقی اسٹوڈنٹس جو محنت کرتے ہیں ان کی محنت کو ریکگنائز کیا جائے گا. تو آئی تھنک اٹس اے ویری گڈ انیشیٹو ٹیکن بائی آئی بی سی سی اینڈ منسٹری آف ایجوکیشن, اور یہ آگے بھی ہونا چاہیے. مریم ندیم ہیں پشاور بورڈ سے. مریم, آپ نے کوئی پوزیشن کے بارے میں بتائیں, کتنے نمبر لیے؟ میں پشاور بورڈ میں اور اوور آل کے پی بورڈ میں میری فرسٹ پوزیشن ہے, اینڈ میرے مارکس 1054 ہیں جن فرام جناح کالج آئے ہیں. اور سب سے پہلے میں سائے اسٹوڈنٹس کو یہ سجیسٹ کروں گی کہ یہ صرف مارکس ہارڈ ورک سے ہی آپ کو مل سکتے ہیں. جو جتنی زیادہ محنت کرے گا اس کو اتنے مارکس ملیں گے. اینڈ سیکنڈلی پیرنٹس کا سب سے زیادہ سپورٹ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو سارے جتنے بھی کام ہیں ان سے ایجوکیشن جو ہے وہ سب سے بڑی پرائیورٹی ہے, اور اس پر کوئی بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے. ایجوکیشن سب سے امپورٹنٹ ہے, سب سے پہلے ایجوکیشن کو دیکھنا چاہیے. اور جتنے بھی اپنے بچے ہیں ان کو کسی بھی دوسرے کام, فار ایگزامپل ان کو اپنی انکم سورس نہیں لینا چاہیے. تو ایجوکیشن از ویری امپورٹنٹ. مناہل احمد سوات بورڈ سے. آپ نے محنت کی, آپ کو پھل مل گیا, لیکن بہت سارے بچوں کے لیے اس طریقے کی پوزیشن نہیں آتی, ان کے لیے کیا میسج؟ میں ان کو یہی میسج دوں گی کہ زندگی میں آپ سب سے زیادہ امپورٹنس ایجوکیشن کو دیں اور کبھی بھی گیو اپ نہ کریں. جو آپ کے سکلز اور پیشن ہیں ہمیشہ اسی پہ فوکس رہیں, اور زیادہ محنت کریں تو آپ کو اس کا پھل ضرور ملے گا. پھر یہ محنت کا پھل جو ہے مل گیا آپ کو, کریڈٹ کس کو دیں گے؟ کریڈٹ تو میں سب سے پہلے اپنے پیرنٹس کو دوں گی, انہوں نے بہت زیادہ سپورٹ کیا. اور اس کے علاوہ ہمارے ٹیچرس جو ہمارے, اور سب سے زیادہ جو پریزیڈنٹ نے ہمیں اس کے ساتھ اپریسیشن دی بہت زیادہ, تو اس سے اور بھی جو آنے والے لوگ ہیں ان کو بھی بہت زیادہ ان سے وہ انسپریشن ملے گی. کبرا ہے میرے ساتھ کراکرم بورڈ کی. ایوان صدر میں آپ آئیں, آپ نے ایوارڈ حاصل کیا, کریڈٹ کس کو دیں؟ میں سب سے پہلے یہ جو کریڈٹ میرا جو پوزیشن کا ہے جو کریڈٹ ہے میں اپنے گرانڈ فادر کو دے دوں گی, کیونکہ اسی کے ثبوت کے, اسی کی محنت کی وجہ سے میں آج اس مقام پر پہنچی ہوں. اس نے میرا بہت سپورٹ کیا فائنینشلی, ایون مائی سوشلی, ہر لحاظ سے میرا سپورٹ کیا اور مجھے اس مقام پر پہنچا دیا. اور اس کے بعد میں جو ہے کریڈٹ اپنے ٹیچرس کو دوں گی. خوبصورت نام کی بچی سجنا کماری, پوزیشن بھی آپ نے لی, بورڈ آپ کا کون سا؟ حیدرآباد بورڈ سے میں تعلق رکھتی ہوں. آپ اپنے بارے میں کچھ, کتنا پڑھتی تھی, کتنی پوزیشن لی, کتنے نمبر لی؟ پڑھنا, کیونکہ ہم نے اسٹارٹنگ سے ایجوکیشن کو پرائیورٹی ہماری فیملی نے دینا سکھائی ہے, تو ہم نے ایجوکیشن کو ہی پرائیورٹی دی ہے. ہاں ایک بات میں شیئر کرنا چاہوں گی کہ میرے نائنتھ کے اندر جو ہے پرسنٹیج بہت کم آئی تھی, جس پہ تھوڑا میں ڈس اپوائنٹ بھی ہوئی تھی, لیکن جو فیملی سپورٹ تھا اور تھوڑا مطلب موٹیویشن ملتی گئی, تو آج یہ آنر ملا ہے انٹرمیڈیٹ بورڈ میں ٹاپ کرنے کا اور ایوان صدر میں بلانے کا. تو اس کے پیچھے میں کہوں گی کہ ایک موٹیویشن اور اس کے ساتھ ساتھ کمٹمنٹ بھی چاہیے ہوتی ہے, اور جو ہے وہ آپ کو جو کہ بوسٹ اپ کرتی ہے آپ کو آگے پڑھنے کے لیے. ایجوکیشن کا ایک آپ کا مارک ہوتا ہے, آپ کا ایم کیا ہے کہ فیوچر میں کیا بننا ہے؟ فیوچر میں ایکچولی میں چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کرنا چاہتی ہوں, اور آئی وش ٹو بی انٹرپرینر, آئی وش ٹو بی, میں بننا چاہتی ہوں, میں بزنس کی طرف جانا چاہتی ہوں, اور اس لیے میں نے سلیکٹ کیا اپنی چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کو. ناظرین, میرے ساتھ بچوں کا گروپ ہے
जिसमें बच्चियाँ भी हैं, बच्चे भी हैं और ये सब पोजीशन होल्डर हैं। आप अपने बारे में बताएं। जी, मेरा नाम उसैद अहमद है और मैं डेरा इस्माइल खान से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैंने मर्दान बोर्ड में फर्स्ट पोजीशन हासिल की है और मेरे 1041 नंबर हैं और मैं चाहता हूँ कि मैं फ्यूचर में आर्मी को सर्व करूँ, आर्मी की जो इंजीनियरिंग कोर है यानी टेक्निकल कैडेट बन के अपने आर्मी को सर्व करूँ। मेरा नाम मोहम्मद अरहम इकबाल है, मेरा ताल्लुक फैसलाबाद से है, मैंने फैसलाबाद बोर्ड में फर्स्ट पोजीशन हासिल की है। मेरा नाम अमार हैदर है, मेरा ताल्लुक जंग सदर से है, मैंने कैडेट कॉलेज कोहाट से FSC करके कोहाट बोर्ड में फर्स्ट पोजीशन हासिल की है और मैं चाहता हूँ कि मैं फ्यूचर में कंसेप्चुअल स्टडी को प्रोवाइड करूँ, उसको आगे बढ़ाऊँ जितना। जी, मेरा नाम हुसनैन अली है और मैं बिम्बर आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक रखता हूँ और मैंने 22 मीरपुर से फर्स्ट पोजीशन हासिल की है और 1100 में से 1053 नंबर हासिल किए हैं और मैं चाहता हूँ कि मैं फ्यूचर में एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बनूँ। सर जी, मेरा नाम नजीबुल्ला है और मैं बलूचिस्तान बोर्ड क्वेटा से हूँ। मेरे FSC में 1057 मार्क्स थे और मैं फ्यूचर में इंशाल्लाह डॉक्टर, मेरी MBBS सीट भी हुआ है किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में और डॉक्टर बनेंगे। मेरा नाम मोहम्मद आकिल है, मैंने कैम्ब्रिज इंटरनेशनल A-levels में पाकिस्तान में हाईएस्ट मार्क्स हासिल किए और मेरा एम इन लाइफ ये है कि मुझे एक शरिया कंप्लाइंट यूनिवर्सिटी बनानी है जिसमें हम इस्लामिक वैल्यूज़ के साथ बच्चों को हाई एजुकेशन दे सकें। बिल्कुल ठीक है। मैं सुमरान शाहिद फ्रॉम साहिवाल, मैंने साहिवाल बोर्ड ड्रॉप किया और मैं फ्यूचर में इंजीनियर बनके पाकिस्तान में इंजीनियरिंग को तरक्की दूंगा इंशाल्लाह। मेरा नाम महविश शबीर है, मैंने मुल्तान बोर्ड में 1075 नंबर लेकर पहली पोजीशन हासिल की है। मैं मुस्तकबिल में कामयाब डॉक्टर बनकर मुल्क को कौम की खिदमत करना चाहती हूँ। मेरा नाम रबाब हसीब है, मैंने सिंध बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन में 3155 मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, फर्स्ट पोजीशन आई है और मेरा एम है कि मैं जो है टीचर बनूँ और पाकिस्तान को सर्व करूँ। टीचर बनूँ। मेरा नाम सायरा है, मैंने फेडरल बोर्ड से 1088 मार्क्स लेके फर्स्ट पोजीशन ली है एंड आई एम फ्रॉम APS हमायूं रोड एंड आई वांट टू सर्व ह्यूमैनिटी, इंसानियत की खिदमत करना चाहती हूँ, दैट्स व्हाई आई एम डूइंग माय MBBS नाउ। नाज़रीन, मेरे साथ हैं डॉक्टर अताउल्लाह शाह साहब, वाइस चांसलर हैं कराकोरम यूनिवर्सिटी के। डॉक्टर साहब, ये इस तरह की तकरीबा जो होती हैं कितनी तकवीत देती हैं स्टूडेंट? बहुत मेहरबानी, मेरे समझता हूँ कि इस वक्त ईवान सदर में सदर मोहतरम ने जो ये तकरीब का इनेकाद कराया है, मेरे ख्याल में इससे तलबा तालिबात की इंतहाई हौसला अफजाई होगी और उनकी ज़िंदगियों में एक यादगार मौके की हैसियत से ये दिन याद रहेगा और उन बच्चों और बच्चियों के अंदर मज़ीद मेहनत करने और मुकाबला करने की सलाहियतें पैदा होगी। इस लिहाज से ये इंतहाई अहम इकदाम है और मैं समझता हूँ कि ये तमाम सूबों के लेवल पे भी गवर्नर साहिबान भी करें, गिलगित बल्तिस्तान में भी हम करें ताकि बच्चों की हौसला अफजाई हो और उनमें मुकाबला करने की सलाहियत आ जाए। मैडम, आपके बच्चे ने भी पोजीशन ली है, क्या कहेंगे आप? बस मैं यही कहूँगी कि हायर एजुकेशन जो है ये बहुत बड़ी बात है कि इन्होंने हाई अचीवर्स को रिकग्नाइज़ किया और हमेशा से इतने सालों से बच्चे अचीव करते थे लेकिन इस तरह प्रेसिडेंट हाउस में फंक्शन करके बच्चों को कितना ज़्यादा इनकरेजमेंट मिली है, एक पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट मिली है, एक बूस्ट मिला है कि आगे के लिए भी वो बच्चे भी और उनके माँ बाप भी इतने ज़्यादा प्राउड ऑफ सब। मेरा बेटा माशाल्लाह IB का हाई अचीवर है एंड ही इज़ इन अमेरिका राइट नाउ। तो मैं तो जब मुझे पता चला तो मेरे ख्याल में मैं 2 दिन रोती रही हूँ, जिसको बताया मैं रोई खुशी से और मैंने अपने बेटे को भी बोला कि ऐसे फंक्शन सिर्फ हम TV पे देखते थे, कभी सोचा नहीं था कि आपकी वजह से मैं इस फंक्शन में जाऊँगी। तो हायर एजुकेशन बहुत इम्पॉर्टेंट है बच्चों के लिए, जिस तरह सदर साहब ने बोला, उनकी मेंटल ग्रूमिंग के लिए, उनको जानने के लिए, रोट लर्निंग के मुकाबले में हायर एजुकेशन एनालिटिकल स्किल्स, कॉग्निटिव स्किल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट कि बच्चों में हम डेवलप करें एज पेरेंट्स भी और बच्चों को ऐसे प्लेटफॉर्म्स दें कि बच्चे अपने आप को डिस्कवर करें, अपने मुल्क का नाम रोशन करें और कुछ अच्छा करें पाकिस्तान के लिए, पूरी दुनिया में उनका नाम हो और पाकिस्तान का नाम रोशन करें। अब हमारे बच्चों को ऐसे इधर जिस तरह उन्होंने कहा कि ऐसे इंटेलेक्चुअल बिल्डिंग्स बनेंगी जिसमें जो क्रीम होगी, इन सब बच्चों की जब ये 4-5 साल बाद पढ़कर निकलेंगे या मेरा बेटा पढ़कर वापस आए तो यहाँ ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर हो कि उसको एब्जॉर्ब किया जाए। हाँ जी, आप का बेटा जो है उसने टॉप किया, उसकी कुछ तफसील बताइए। बेटा मेरा माशाल्लाह जी शुरू से ही बड़ा एक्टिव, हाँ जी, और बड़ी हिम्मत वाला, तो हमें तो इतना टाइम ही नहीं मिलता उसको इतना ना, मेरा शुरू से ही बस वो अल्लाह की तरफ से ही, बस ये उसकी ख़ास रहमत है।
कि वो उसने कभी भी हमें मायूस नहीं किया। इधर कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल में रहा है, वो माशाल्लाह शुरू से ही वो टॉपर ही रहा है, तो अभी उसका वो माशाल्लाह उधर प्यास में हो गया मैकेनिकल इंजीनियरिंग। नहीं, आप मुझे बताएं कि उन्होंने पोजीशन कहाँ से ली है, क्या पोजीशन? रावलपिंडी बोर्ड से, ये उसकी फ़र्स्ट पोजीशन है, बोर्ड में टॉप किया उसने रावलपिंडी बोर्ड, नंबर उसके 1061। पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं एजुकेशन की मैडम वजिया। मैडम, ये जो आज की तकरीब थी और इसमें जो बच्चे आए अवार्ड हासिल किए, क्या कहेंगे? ये एक इंतहाई खूबसूरत तकरीब आज सजाई गई प्रेसिडेंट हाउस में उन बच्चों को रिकग्निशन देने के लिए, सर्टिफिकेट्स देने के लिए, जिन्होंने पाकिस्तान के तमाम बोर्ड्स, सूबाई और फेडरेटिंग यूनिट्स हमारे जीबी और आज़ाद कश्मीर से, जिन बच्चों ने टॉप किया था उनको और उनके वालदेन को यहाँ पे बुलाया गया और उनके लिए ये तकरीब तकसीम इसनाद थी। तो प्रेसिडेंट साहब की बहुत मशहूर है एजुकेशन मिनिस्ट्री के उन्होंने इस तकरीब को पूरी तरह से ओनरशिप दी, और मैं इस चीज़ पे फ़ख्र करती हूँ कि मैं शफकत महमूद साहब की टीम का हिस्सा हूँ कि एजुकेशन में रिफॉर्म्स लाने के लिए इस सेक्टर में आज से पहले वो कुछ नहीं हुआ जो अब होने जा रहा है। और मैं उम्मीद करती हूँ, मुझे यकीन है कि एजुकेशन का जो फेस है वो इंशाल्लाह कुछ सालों के अंदर अंदर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। जैसी रिफॉर्म्स यहाँ पर आ रही हैं, जिस तरह से हम रिसर्च पे और डेटा कलेक्शन पे और उसके बाद उस पे पॉलिसी मेकिंग पे जैसे हम काम कर रहे हैं शफकत महमूद साहब की सरबराही में, और इमरान खान साहब की एक जो उन्होंने हमें डायरेक्शन दी है उसके मुताबिक इंशाल्लाह इंशाल्लाह पाकिस्तान में इंस्टेंट चेंजेस नहीं लेकिन आप ये देखेंगे कि नस्लों को तब्दील करने के और इंशाल्लाह इंशाल्लाह पाकिस्तान को एक कौम की बुनियाद पर खड़ा करने के लिए आप देखेंगे कि जो इकदामात हो रहे हैं वो उनकी रिफ्लेक्शन नज़र आना शुरू हो जाएगी। नाज़रीन, हदीस नबवी है कि इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े, और कुरान पाक ऐसी किताब है जिसमें तमाम मसाइल का हल मौजूद है, और उसी में है कि रब्बे ज़िदनी इल्मा, ए अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा कर। ये वो बच्चे हैं जो हमारे लिए, कौम के लिए, पाकिस्तान के लिए फ़ख्र का मकाम है। इन्होंने पोजीशन हासिल की, ना सिर्फ अपने इदारे का, अपने इलाके का नाम रोशन किया बल्कि पाकिस्तान का नाम रोशन किया। पाकिस्तान टेलीविज़न एक मौसर आवाज़ है, आइए नाज़रीन इस आवाज़ में अपनी शामिल करें अपनी आवाज़, और इन बच्चों को आप भी खराज तहसीन पेश करें। इसी के साथ ही असमत आशवानी को ईवान सदर इस्लामाबाद से दीजिए इजाज़त, बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी, अल्लाह ने के बान।